सबसे पहले तो आपकी रिपोर्ट ने बड़ा ही दोबारा से उदास कर दिया, क्योंकि सबसे पहले हम कुछ भी हम इंसान हैं, एंड एज अ मदर इवन दिस इज़ समथिंग वेरी टेरेबल मैं कहूँगी, एंड थैंक्स टू यू कि आपने इन टाइम इसको रेज़ किया। अभी भी आलमी सतह के ऊपर 62nd अभी सेशन चल रहा है ह्यूमन राइट्स का, और उसमें से 3 दिन सिर्फ जेंडर बेस्ड वायलेंस को दिए गए। हम जब टर्म करते हैं लीगली भी और इंटरनेशनली भी, तो जब औरतों और बच्चों के ख़िलाफ़ ऐसे क्राइम्स होते हैं तो वो स्पेसिफिकली जेंडर बेस्ड वायलेंस में फॉल करते हैं। तो ये जेंडर बेस्ड वायलेंस के जो वाक़यात हैं जो कि अब रिपोर्ट होना शुरू हो गए हैं, और आपने गवर्नमेंट के ऊपर क्वेश्चन रेज़ किया। देखिए, हर चीज़ को हम कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म हमें करनी चाहिए, मेरा तो ख्याल अपने, दिस इज़ माई 2 सेंट्स। गवर्नमेंट ने बहुत सारी चीज़ें की, गवर्नमेंट कर भी रही है, स्पेशली पंजाब की हद तक बड़ा एक थोड़ा सा इंप्रेशन ये है कि इस चीज़ को, हर गवर्नमेंट की मेरा ख्याल है प्रायोरिटीज़ होती हैं, इस गवर्नमेंट की ये प्रायोरिटी है। लेकिन मैं सिर्फ इतना सा रेस चीज़ ये करना चाहूँगी कि हम अभी सिर्फ पहुँचे हैं हाफ वे। पहले ये होता था कि पकड़ा ही नहीं जाऊँगा, अब ये है कि पकड़ा तो जाऊँगा लेकिन सज़ा नहीं मिल पाएगी। मैंने नूर मुकद्दम का केस भी असिस्ट किया हुआ है। हमें यही आखिर तक, जहाँ भी इंटरनेशनली भी गई, जिधर भी बैठी, सवाल ये होता था क्या ये हैंग होगा, हैंग हो जाएगा, क्या स्टेट इस काबिल है कि वो हैंग करे। हमारी स्टेट और हमारे जजेस उतने ही सीरियस होते हैं क्या एज स्टेट उस बच्चे की जिम्मेदारी, क्योंकि बच्चा स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, माँ बाप से ज़्यादा वो स्टेट का सब्जेक्ट होता है। तो क्या जजेस और हमारा प्रोसिक्यूशन और हमारी लॉ इन्फोर्समेंट उतनी सीरियस तब भी होती है जब हम चाइल्ड मेंटेनेंस के केसेस लेके जाते हैं और जजेस उस पर बहुत विजिलेंट होते हैं कि करोड़पति बाप के बच्चे को 7-10 हज़ार रुपये मेंटेनेंस ही मिले। ये मैं आपको बहुत प्रैक्टिकल लीगल बातें बता रही हूँ। तो असल में मसला कानून का नहीं है। वी आर ऑलरेडी एन ओवर लेजिस्लेटेड कंट्री। आप अभी मुझे बिठाएं और एक कोई भी टॉपिक दे दें, मैं आपको कानून ड्राफ्ट करके दे दूं, ये हमारा काम है। लेकिन उस पर इम्प्लीमेंटेशन इज़ द प्रॉब्लम। जब तक हम लोग 1-2 केसेस एग्जाम्पलरी, मैं ये नहीं कह रही कि मैं एज अ लॉयर एंड एज ए ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट ये बिल्कुल भी नहीं कहूँगी कि जी इस तरह की कोई पनिशमेंट्स दें जो बहुत ही आप कहें कि हम जज्बाती कौम है ना, जज्बाती बातें नहीं करनी हमें ये देखना है कि हम कितने टाइम के अंदर ये केसेस लेके जा रहे हैं अंदर, कब रिपोर्टिंग हो रही है और रिपोर्टिंग का मैकेनिज्म क्या है। ये तो आपने रिपोर्ट्स में अपनी, हमारे पास वो केसेस हैं जो रिपोर्ट हो जाते हैं। स्कूलों के अंदर जो बुलिंग है, जो हरासमेंट है, इंटर स्टूडेंट्स है, और ये तो रिपोर्ट ही उस तरह भी नहीं होते। रिपोर्टिंग मैकेनिज्म भी अब बेहतर होना शुरू हुआ है। उसके साथ साथ अब हमने ये देखना है कि हम थ्रू कानून क्या इसको कितनी देर में कैफरे किरदार तक पहुंचाते हैं। जो केसेस मीडिया पे आ जाएं, आप जैसे लोग रिपोर्ट कर दें, हम उठा दें, सिविल सोसाइटी इन्वॉल्व हो जाए, वो केसेस तो बड़ी तेज़ी से हो जाते हैं। लेकिन बाकी अवाम का क्या है, अवाम का एक कॉन्फिडेंस डेवलप नहीं होता। फिर आपने सीसीडी पे एक बात की, मेरा एक थोड़ा सा डिफरेंस ऑफ ओपिनियन ये है, जिस तरह इस केस में भी हमें पता चला 2 दिन बाद हमने एक मुलजिम को पकड़ा, 3 में से एक मुलजिम को पकड़ा, मार दिया और ख़त्म कर दिया। जज्बाती कौम है ना, तो हम जज्बाती चीज़ों की तरफ बहुत जाते हैं। क्या आपने ये मेक श्योर किया कि तीनों में से वही एक मुलजिम था? अब हम बहुत अवेयर एक कौम है हमारी। आप सोशल मीडिया के थ्रू देख लें, मीडिया के थ्रू देख लें, जिस भी थ्रू देख लें, कमेंट सेक्शन पढ़ें तो पता चलता है कि वहाँ से क्या माइंडसेट निकल रहा है। तो अवाम ने ये सवाल भी ज़रूर किया कि क्या आपने ये मेक श्योर किया भी था कि तीनों में से वही एक बंदा था जो रेपिस्ट था, क्या उसी को सज़ा मिलनी चाहिए थी? और अब उसके लवाहिकीन भी सवाल उठा रहे हैं। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं, इसके अंदर और भी बहुत सारे पहलू हैं। जिस तरह अभी साइकोलॉजी के लेंस में इन्होंने बताया कि ये डोमिनेटिव क्राइम है, ये नहीं है कि कोई ये माइंडसेट लेके पैदा होता है। सो आई थिंक लीगल और लॉ एनफोर्समेंट साइड पे मेरा तो ये कमेंट है कि कानून बनाने से ज़्यादा उनकी अमल दरामद के ऊपर हम लैक। शीज़ा, मैं आपको इधर से एक थोड़ा सा इसमें आपके साथ इसमें मज़ीद है आपके ऐड करूँगा। देखो, अदालतें मौजूद हैं, कानून मौजूद हैं। अब एक इसकी जुर्म की सज़ा मौत की सज़ा है जो है। फिर सीसीडी का किरदार आप आ जाए। देखिए, सीसीडी के किरदार को कम से कम मैं और आप ऑन रिकॉर्ड बैठ के क्यों हम अच्छा नहीं कह सकते, ठीक है ना। वो दिल में हम बेशक सोचें कि जी जो हुआ है बहुत अच्छा किया उन्होंने, लेकिन कानून की बालादस्ती होनी चाहिए। तो अब क्या इसको जो सिस्टम है, जो कानून बनाया गया है, इसमें ये नहीं होना चाहिए कि जी ट्रायल कंप्लीट करे भी आपने कहा जी कि वो असली बंदा था या नकली था। डेफिनेटली क्या उसका कोई डीएनए मैच किया, कोई इस तरह का कोई चीज़ें निकाली गई, कोई उसके बाद मारा गया? ऐसे तो नहीं हो सकता ना अपना शीज़ा साहिबा कि किसी को घर से उठा के लाएं और गोली मार दें और फिर उसके बाद उसके ऊपर डाल दें कि जी ये तो वही बच्चा था। देखिए, एज कानूनदान मैं बिल्कुल भी इस बात को एडवोकेट नहीं करूंगी। ये तो कोजाए भी नहीं, ये तो एक एक्स्ट्रा जुडिशल ही आप इसको मैंने इसलिए पहले कहा कि मैं और आप बैठ के ये नहीं कह सकते। लेट्स बी वेरी ऑनेस्ट अबाउट इट। इसको शुगर कोट किया ही नहीं जा सकता। और उसके
مطلب پیرلل ہم دیکھیں کہ ہماری گورنمنٹ کا, ہماری منسٹرز ہیں, ان کا بڑا ایک بہت اسٹرانگ ایک فرم ریئیکشن بھی آتا ہے. بٹ اگین اگر ہم قانون کی بات کریں اور قانون کی بالادستی کی بات کرتے ہیں, ان دا ٹروئر سینس بائی دا بک جانے کی بات کریں, تو یہ صحیح نہیں ہے. ہم نے 2 دن میں ابھی بھی دیکھے نا اس کیس کے اندر سے کتنی زیادہ چیزیں باہر آ رہی ہیں کہ وہ جو لڑکا تھا جس کو مارا ہے, وہ تو کام کرتا تھا وہاں پہ, اس کی مالک مکان سے, وہ جو دکان کا مالک تھا اس سے کوئی دشمنی تھی, اس کے اندر آ کے اس بچی کے ساتھ یہ سارا انہوں نے کیا اور اس پہ ڈل گیا. دیکھیں ہم یہ نہیں کہتے کہ میں بالکل بھی کسی ریپسٹ کو سائڈ نہیں کری, لیکن ایز اے قانون دان ہم وہ کہتے ہیں نا وہ بیونڈ ریزنیبل ڈاؤٹ ہم نے ایک چیز کو ثابت کر کے سزا دینی ہوتی ہے. اور ہمارے دین میں بھی یہی بات ہے, یہ صرف قانون میں نہیں ہے کہ ایک بے گناہ کو مارنے سے بہتر ہے آپ 100,000 گناہ گاروں کو بھی مار دیں تو وہ نہیں ہے. تو ہم نے اس طرح ان بیلنس ہم نے اسکیلز نہیں کرنے. یہ تو آپ اور زیادہ اس طرح سے آپ ایگریشن بڑھاتے ہیں. اب جس طرح سے اس کو مارا ہے وداؤٹ نوئنگ آل دا فیکٹس آل دا لا, پھر یہ کہ ہمارا آپ کو پتہ ہی ہے کہ ہمارا جو کرمنل سسٹم ہے, جسٹس سسٹم ہے, وہ لیک کرتا ہے. کرمنل از دی وہ ہم کہتے ہیں نا اکیوز از دی ڈارلنگ آف لا, ہمیں تو قانون میں یہ پڑھایا جاتا ہے. تو وہ ہم مشاہدہ بھی کرتے ہیں کئی دفعہ ایسا لگتا ہے کہ وہ جج صاحبان کی ممتا جاگی ہوئی ہے ملزم. بالکل ایسے ہی ہے. غلط جگہ پہ ممتا بھی جاگتی ہے. بہت سارے چانسز بھی دیے جاتے ہیں جہاں پہ دیکھیں نا ڈسکریشن آف دا جج کی ہم بات کریں تو ایسے ٹرائلز کے اندر چاہے ہمیں جو ہمارا کوڈڈ پروسیجر ہے جو پتہ نہیں کب بنا تھا, اگر ہمیں اس سے تھوڑا سا سائڈ پہ جا کے بھی ان کیسز کو ڈیسائیڈ کرنا پڑے, اسپیشل کورٹس بنا دیں جیسا ٹریبیونلز کی طرح کورٹس ورک کرتی ہیں, ٹیررزم کورٹس ہیں اور بہت ساری ہمارے پاس مثالیں ہیں. تو یہ اسپیشلی جینڈر بیسڈ وائلنس کے کرائمس کو, اسپیشلی وین اٹ کمز ٹو پیڈوفیلیا. ابھی تو ہم بات کریں فزیکل کرائمس کی, اگر ہم ٹیکنالوجی بیسڈ جینڈر بیسڈ وائلنس کی طرف چلے جائیں, ڈارک ویب ہے, پورنوگرافی ہے, چائلڈ پورنوگرافی ہے, اٹ از این اینڈلیس سی آف پرابلمز وی آر لوکنگ ایٹ. لیکن اس کو بات یہ ہے کہ ہم لوگوں نے اس کو سمیٹنا کیسے ہے, کیسے اپنے عدالتی سسٹم پہ, کیسے اپنی پولیس پہ ہم اعتبار ہے کہ دیکھیں نا ہمارے سوشل اسٹگماز کتنے ہیں. وکیل کے پاس جانے کو آج تک پڑھی لکھی فیملیز اپنی بےزتی سمجھتی ہیں, اپنی وہ سمجھتی ہیں کہ ہمارے اوپر ہم شاید یہ پتہ نہیں کیا کوئی آؤٹ آف دا باکس کام کریں. اور یہ میں آپ کو اپنے ایکسپیرینس سے بتا رہی ہوں, یہ میں آپ کو اس کلاس کی بات نہیں بتا رہی ہوں جو بیچاری پڑھی لکھی نہیں ہے, جن کو اویئرنیس نہیں ہے. پھر ٹاکنگ اباؤٹ اویئرنیس, وی ڈونٹ ہیو لیگل اویئرنیس ایٹ آل, ہمیں پتہ ہی نہیں ہے ہمارے رائٹس ہیں کیا. تو یہ بڑا کنسٹرکٹیولی ایک سسٹم ہماری اوور ہال ہونے والی ہے, صرف ایک بندے پہ ڈالنا میرا خیال ہے. بالکل ٹھیک ہے. سارا کی طرف چلتے ہیں. سارا ایک بچہ یا بچی جس کے ساتھ یہ ناخوشگوار واقعہ ہوتا ہے, جس کے ساتھ یہ ظلم ہوتا ہے, اس کی ذہنی کیفیت کیا یہ آگے چل کے معاشرے کا ایک نارمل شخصیت, چاہے وہ میل ہو یا فیمیل ہو, بن سکتی ہیں؟ جس کے ساتھ یہ ظلم ہوا, جس کے ساتھ اگر وہ بچ گیا تو وہ 15, 20, 25 سال بعد, 30 سال بعد, 40 سال بعد کیا وہ ایک نارمل زندگی گزارے گا؟ اچھا, میں آپ کو تھوڑا سا اس کی ذرا تھوڑی سی میں چیزیں بتاؤں. جب بچے کے ساتھ ابھی فار ایگزامپل ایکٹ نہیں ہوا, ایکٹ آف ریپ ابھی نہیں ہوا, لیکن اس سے پہلے اس کا جو یہ ایک پورا یہ ایک واسٹ, میں آپ کو ایک چیز بتاؤں, یہ واسٹ کیس جو ہے نا وہ فیس کر رہا ہوتا ہے کافی سالوں سے. ٹھیک ہے, یہ ایک دم نہیں ہوتا کہ ایک دم جی اس کے ساتھ ہوا تو فوراً ریپ کا اٹیمپٹ ہو گیا, نہیں. یہ وہ بچہ بہت دیر سے فیس کر رہا ہوتا ہے, اس کے بچپن سے ہی اسٹارٹ ہو جاتا ہے. کس طرح اسٹارٹ ہوتا ہے؟ اب وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے, وہ کیئر گیور ہو سکتا ہے, کوئی بھی ہو سکتا ہے جو اسے تنگ کر رہا ہوتا ہے. سب سے پہلے تو بچے کے جو سمٹم سامنے نظر آتے ہیں, وہ ہمیشہ اینکشیس رہے گا, اس کو ہمیشہ انزائٹی ہوئے گی, وہ چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ پریشان ہونا شروع ہو جائے گا. چھوٹے بچے آپ کو ریگریشن کرتے ہوئے نظر آئیں گے. ریگریشن میں جیسے کہ بیڈ ویٹنگ ہو گیا, تھم سکنگ ہو گیا, ان کو سلیپ پرابلمز آئیں گی, ان کو ایٹنگ ڈس آرڈرز بھی آ سکتے ہیں. اور یہ وہ بیسک چیزیں ہوتی ہیں جو پیرنٹس جو ہیں فوراً دیکھ سکتے ہیں کہ ان کے بچے میں جب وہ اس طرح کے offender کے سامنے جو ہے وہ آیا ہو. اچھا, اب اس میں پوسٹ کا ہوتا ہے, جب اگر اس کے ساتھ یہ ایکٹ ہو جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ سب سے پہلے تو میں پیرنٹس سے ایک چیز کہوں گی, یہ سب سے زیادہ وہیں پہ چیزیں ہوتی ہیں جہاں پہ پیرنٹس اور بچوں کے آپس میں ایک بہت بڑا بیریئر ہوتا ہے. اب بیریئر کیا ہوتا ہے؟ وہ بیریئر, وہ گیپ کیا ہے کہ بچہ اپنی بات ہی نہیں کر سکتا اپنے پیرنٹس پہ. بچہ باہر کیوں بھاگتا ہے؟ وہ اس لیے بھاگتا ہے کیونکہ گھر میں گیپ ہوتا ہے, گھر میں وہ بہت بڑا آبسٹیکل, وہ بہت بڑا بیریئر ہوتا ہے. کیا اب پیرنٹس کیا کرتے ہیں؟ لیکچر زیادہ دیتے ہیں, سنتے کم ہیں.